बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज अल्लाह पाक ने इमरान खान को पूरी दुनिया के सामने उसी पार्लियामेंट के अंदर से सुरखरू किया है जिस पार्लियामेंट के अंदर गद्दारों ने फ़ोन कॉल्स के ऊपर अमेरिका के कहने पर ऑर्डर्स आने पर इमरान खान का तख्ता उलटने के लिए जाली अदम एतमाद के ज़रिए इमरान खान को हटाया। आपको एक तकरीर दिखाने जा रहे हैं, ये असलम भूतानी की है। उस शख्स ने पार्लियामेंट के फ्लोर पर खड़े होकर उनके मुंह से ये अल्फाज निकल गया, आप समझ लें कि जुबान फिसल गई। उन्होंने जानबूझकर कहा, उन्होंने कहा कि जहां से फोन आते हैं वहीं पर हम उन्हें कहते हैं फोन करके कि हमारा काम करो। और साथ उन्होंने कहा कि इससे बेहतर तो हम इमरान खान की हुकूमत में थे जहां पर हमें अरबों रुपए मिलते थे और हम जाकर फिर अपनी आवाम के सामने प्रोजेक्ट करते थे, सुरखरू होते, कहते मुंह दिखाने के लायक नहीं है। और उनके मुंह से निकल गया कि हमने किस लिए सारा काम किया है। उसके इस वीडियो की अहम डिस्कशन चलती रहेगी, लेकिन इससे पहले आप वीडियो को लाइक करें, हकीकत टीवी को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर जरूर क्लिक करें। बाद ख्वाजा आसिफ का आप जवाब देखिएगा, ये अल्लाह की तरफ से हुआ कि सारा सच उगल कर आ गया है और इस तकरीर ने बता दिया है कि इमरान खान के साथ कितनी बड़ी इन लोगों ने ज्यादती की। आज अल्लाह इनको कैसे रुसवा करे, ये देखने वाली तकरीर और फिर ख्वाजा आसिफ का जवाब भी देखिएगा, इनकी सूरत हाल क्या हो चुकी है, देखिए जरा। मोहम्मद असलम बोतानी साहब। सर, मैं बजट पे तो जो तकरीर करनी थी कर चुका। आज मैं एक एहतजाज रिकॉर्ड कराता हूँ। हम सर पीटीआई के साथ थे, इत्तेहादी। किसी वजह से, किसी की मोहब्बत में, किसी के प्यार में हम इस तरफ आ गए। जरदारी साहब से मेरी मुलाकात हुई, बिलावल साहब से। हमने कहा जी मुझे न वजारत चाहिए, न ओहदा चाहिए, कुछ नहीं, मुझे इलाके के लिए डेवलपमेंट चाहिए। जरदारी साहब ने एहसन इकबाल को कहा, जरदारी साहब की उसने नहीं मानी। शहबाज शरीफ साहब की मेहरबानी, उसने 3 बार एहसन इकबाल को कहा कि जी असलम भूतानी मेरे पास दोबारा शिकायत लेके ना आए। फिर भी जब किताब छपी, पीएसडीपी की कोई स्कीम नहीं थी। फिर जब पीएम के सामने एहतजाज किया, वहाँ भी एहसन इकबाल साहब जज्बाती हो गए। सरदार अयाज सादिक मौजूद थे, वो गवाही देंगे। फिर सर जहाँ से नॉर्मली टेलीफोन आते हैं, उनको मैंने रिक्वेस्ट की कि भाई अगर आपके टेलीफोन में अभी कोई वज़न है तो ज़रा एहसन इकबाल को कहो। तो फिर जाके उन्होंने मेरी स्कीम रिफ्लेक्ट की। सर ये इलेक्शन साल है, इलेक्शन में हमने लोगों के पास जाना है। अब सर अगर 40 करोड़ की आप स्कीम देते हैं, 8 करोड़ उसकी एलोकेशन करते हैं, तो ये 5 साल में कंप्लीट होगी ना। पता नहीं 5 साल बाद मैं इलेक्ट होके आता हूँ, एहसन इकबाल आते हैं, किसकी गवर्नमेंट आती है, कौन है। तो इस साल हम फिर क्या करेंगे। अब सर 8 करोड़ वो भी किस्तों में मिलेंगे, 20%, 10%, 15% पूरे साल में। अब आप बताएं कि इलेक्शन में अनसर्टेनिटी होगी, कौन सा कॉन्ट्रैक्टर आके ये काम उठाएगा कि जी मैं 40 करोड़ का काम उठाऊं और ये मुझे किस्तों में 8 करोड़ मिलेंगे, वो भी आखिरी साल में ये किस्त काट देते हैं। सर जब पीटीआई के साथ थे हमें अरबों रुपए मिले, और न सिर्फ मिले बल्कि 100% एलोकेशन थी जो आखिरी साल एहसन इकबाल ने काट दी। और फिर एहसान किया कि मैं आपको पैसे देता हूं। मैंने कहा जी ये तो वो देकर गए हैं ना, इसमें आपका कौन सा एहसान काट के दे रहे हैं। फिर कहते हैं कि जी जो कॉन्स्टिट्यूएंसी फंड है पीएसडीपी में जिसकी स्कीम होगी उसको नहीं देंगे। तो सर हम इलेक्शन में कैसे जाएंगे। हम खुदा की कसम सर वहाँ खुश थे, ये जरदारी साहब की मोहब्बत में आ गए। ख्वाजा साहब आप सुने और शहबाज शरीफ तक ये बात पहुँचाएं। सर ये 2 वोटों पे हुकूमत है, इतनी मगरूरी अगर 10 वोटों पे होती तो आप तो किसी को खंगालते भी नहीं। सर आप प्लीज़ इस तरह करें। और ये सर मैं तो बोलता हूँ, लेकिन जितने इत्तेहादी हैं सबके साथ यही रवैया है। कुछ शराफत में नहीं बोलते हैं, लेकिन हम सर नहीं कर सकते। तो सर ये नाइंसाफ़ी है। मतलब अब जरदारी साहब ने 58 आदमी आपको करके दिए हुकूमत बनाने के लिए। शहबाज शरीफ साहब से गिला नहीं है, वो हद से ज़्यादा इज्जत करते हैं। हमें सर पीटीआई में इज्जत नहीं थी, फंड्स बहुत ज़्यादा थे, अरबों रुपए के फंड्स थे। अब लोग कहते हैं कि आप जाके वहाँ इज्जत कमाएं और हमें पीने का पानी न मिले। तो सर ये इज्जत को पीएम साहब की बड़ी मेहरबानी, जरदारी साहब, पीएम साहब बहुत इज्जत करते हैं हद से ज़्यादा। लेकिन सर आप इनको बुलाएं एहसन इकबाल साहब को, नहीं तो सर ये 1 साल रोज़ाना मैं असेंबली में एहतजाज करूँगा
تاکہ میرے لوگ سنیں کہ کیا ہو رہا ہے. اور خواجہ صاحب اور سردار ایاز صادق صاحب بیٹھے ہیں. سردار ایاز صادق کو پتہ ہے کہ کیا ہم نے بات کی, پھر بھی اس نے نہیں ڈالی, پھر ٹیلی فون کروا کے ڈلوائی, اور پھر بھی انہوں نے لالی پاپ دیا 20%. اب آپ بتائیں کہ اس طرح تو حکومتیں نہیں چلتی ہیں نا. جناب کا پوائنٹ رجسٹر ہو نہیں گیا. سر, سردار ایاز کو بھی پتہ ہے اور خواجہ صاحب دونوں کو پتہ ہے. تھینک یو جی. محترمہ جناب اسپیکر, گلا جو ہے میرے بھائی بطانی صاحب کا بالکل بجا ہے, اس سے کسی کو اختلاف نہیں ہے اور اس کو ریکٹیفائی کیا جائے گا. لیکن ساتھ ساتھ جو ہے شہباز شریف صاحب جو ہے میرا ہے 2 یا 3 دفعہ ان کے حلقے میں پچھلے 1.5-2 ماہ میں گئے ہیں. ایک دفعہ میں بھی ان کے ساتھ تھا, میرے خیال ہے پرسوں بھی وہیں تھے. تو وہ بھی جو ہے الٹیمیٹلی جو اس گوادر کی جو ڈیولپمنٹ ہے وہ بھی ان کے حلقے کی ڈیولپمنٹ ہے. میسو وہاں پہ ڈیولپمنٹ ہو رہی ہے. اللہ کرے گوادر جو ہے وہ اپنے تکمیل کے مراحل سے گزر کے مجھے موقع دیں سر. نو کراس میرے بھائی, ٹاک. مجھے موقع دیں. نہیں, مجھے موقع دیں سر. نو کراس ٹاک. ایڈریس دی چیئر. میری پوری بات تو سن لیں پلیز. پلیز میں آپ سے خواجہ درخواست کرتا صاحب, ہوں, خواجہ صاحب پلیز یو ایڈریس دی چیئر اینڈ لیٹ دیئر بی نو کراس ٹاک ان دی میری ہاؤس. بات پوری سن لیں. میری پوری بات سن. نہیں, میں شہباز شریف کو احسن اقبال, شہباز خواجہ شریف صاحب میرا خیال ہے کہ آپ آنریبل ممبر سے مل میرا رہے ہیں. لیڈر ہے, اس کو میں احسن اقبال کس طرح بنا سکتا ہوں. لیکن میں جو کوتاہی ہے میں اس کو, مجھے ابھی ایاز صادق صاحب نے کہا ہے کہ رات کو مسئلہ یہ سیٹل ہو گیا ہے, لیکن سٹل میں سمجھتا ہوں کہ بطانی صاحب کے علاقے کا, بلوچستان کے باقی علاقے کا جو ہے وہ ریاست جو ہے وفاق کے اوپر بہت حق مند ہے. دہائیوں کی محرومیاں ہیں جو جن کا ازالہ ہونا چاہیے. میں بار بار اس مسئلے کے اوپر بولتا بھی ہوں, بلکہ ایک ناراضگی کا اظہار بھی جو ہے کوئٹے سے وقتاً فوقتاً جو ہے مجھے پہنچتا رہتا ہے. ہم نے وہاں پہ, میں نے نیشنل سیکورٹی کی میٹنگوں میں بھی یہ بات کی ہے کہ وہاں پہ ڈیولپمنٹ جو ہے وہ میسیولی ہونی چاہیے تاکہ وہ کمپنسیٹ ہو سکیں 70 سال کی محرومیوں کی وجہ سے. میں ان کے ساتھ ہوں اس ایشو کے اوپر, بالکل ان کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑے ہو کے وہاں کی ڈیولپمنٹ کے لیے لڑوں گا, چاہے وہ گوادر ہو یا کوئی اور حصہ ہو بلوچستان کا جہاں پہ ڈیولپمنٹ نہیں ہوئی, جہاں پہ جو ہے لوگوں کے گریوینسز ہیں, سیاسی گریوینسز ہیں, ڈیولپمنٹ کے گریوینسز ہیں, اب بہت سے گریوینسز ہیں, ایک انبار ہے وہاں پہ گریوینسز کا. یہ بات بالکل جو میرے بھائی نے کہی ہے 100% درست ہے, بلکہ میں اس کا سکوپ جو ہے وائڈر کر رہا ہوں. اس کا سکوپ صرف گوادر تک نہیں رکھ رہا یا ان کے حلقے تک نہیں رکھ رہا, تمام حلقوں میں جو ہے لے کے جا رہا ہوں. بلوچستان میں یہ ہوا ہے, یہ ہماری تاریخ کا ایک المیہ ہے اور اس المیہ کی جو ہے کریکشن کرنے کی ضرورت ہے, اور اس میں وفاق کا مین رول ہے, چاہے وہ ہم وفاق میں ہوں یا کوئی بھی وفاق میں ہو, ادروائز یہ زخم جو ہے رستہ رہے گا. بہت بہت شکریہ. خواجہ صاحب, آئی ووڈ سجیسٹ کہ بوتانی صاحب از اے ویری سینئر ممبر آف دس ہاؤس, تو آپ بیٹھ کر ان سے یہ معاملات جو ہے نا خود ایز اے پارلیمنٹری لیڈر جو ہے وہ دیکھ لیں. جناب خالد مگسی صاحب. حقیقت ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں, ویڈیو کو لائک کریں, شیئر کریں اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں.